हेलो एंड अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। व्यूवर्स, टुडे वी आर गोइंग टू डिस्कस द ह्यूमन राइट्स ऑफ पाकिस्तान। और इस जो है आज का टॉपिक जो है इसको हम डिस्कस करने जा रहे हैं और बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है। सो आई नीड योर अटेंशन। सो इसको बहुत क्लियरली देखिएगा और आई होप कि इसमें आपको बहुत सारे जो एलिमेंट्स हैं वो सीखने को मिलेंगे। तो लेट्स स्टार्ट टॉपिक द ह्यूमन राइट्स ऑफ पाकिस्तान। सो डियर व्यूवर्स, पाकिस्तान हम सबको पता है, जब से पाकिस्तान बना तो पाकिस्तान बनने के फ़ौरन बाद हमें एक्सटर्नल और इंटरनल चैलेंजेस का सामना था। और हमने देखा कि 1956 में हमें जो है वो फर्स्ट जो है कॉन्स्टिट्यूशन हमारे पास आता है। फ्रॉम 1947 टू 56 एक बहुत बड़ा गैप था और जिसमें हमें बहुत सा अनरेस्ट भी देखने को मिला। लेकिन हमने उसके बाद ये देखा कि विद द पैसेज ऑफ टाइम जो गवर्नमेंट्स जो हैं वो उनका अराइवल हुआ, फिर गवर्नमेंट्स का डिपार्चर हुआ। तो चाहे वो एक मिलिट्री रूल ही क्यों ना हो, क्योंकि पाकिस्तान की तारीख भी हमें पता है कि मिलिट्री रूल भी रहा, फिर सिविलियन गवर्नमेंट आई, तो एक मिक्सचर हमें देखने को मिल रहा है। लेकिन द गुड थिंग इज़ दैट कि जो रूल भी आए तो उस चाहे वो मिलिट्री हो या सिविल रूल हो, उसमें जो बेसिक जो एलिमेंट है ऑफ ह्यूमन राइट्स को, इसको बहुत ज़्यादा डिस्कस किया गया है और इस हवाले से काम किया गया। और हमने देखा कि फ्रॉम द लास्ट फ्यू इयर्स हम इस चीज़ को एक्सपीरियंस कर रहे हैं कि इसमें काफ़ी जो है हमें प्रोग्रेस और डेवलपमेंट मिल रही है और स्पेशली इम्प्लीमेंटेशन मिल रही है कि जो यूनिवर्सल ह्यूमन राइट्स हैं उसको जो है आप हर जो एक आपका इंडिविजुअल है या हर आपका जो सिटीज़न है ऑफ पाकिस्तान, उस तक इसकी रसाई मुमकिन बनाई जा सके। अब ह्यूमन राइट्स क्या है? बेसिकली ह्यूमन राइट्स में आपका फाइनेंशियल जो है सेक्टर आता है, इकोनॉमिक, मिलिट्री, वाटर, सिक्योरिटी, टेररिज्म। देखिए तमाम एलिमेंट्स जो हैं ह्यूमन राइट्स में आते हैं। फाइनेंशियल और इकोनॉमिक मीन्स कि आप जो है इस किस्म का एनवायरनमेंट बनाएंगे ताकि हर जो शख्स है वो आसानी के साथ जो है वो ख़रीदो फरोख्त कर सके। आप टैरिफ्स को कम कीजिए। हर साल बजट बनाया जाता है तो बजट में कोशिश की जाती है कि आवाम को ज़्यादा से ज़्यादा रिलीफ दिया जाए, क्योंकि ये आवाम का राइट है, उनका ये हक़ है कि वो जो है इन राइट्स को, इन प्रिविलेजेस को एंजॉय कर सकें। तो जो भी गवर्नमेंट होगी तो वो उसकी जो फर्स्ट मोस्ट प्रायोरिटी होती है, फॉरमोस्ट प्रायोरिटी, वो ये है कि आपके जो बजट है या आपका ये जो इकोनॉमिक सेक्टर है, लोगों की माशी हालात जो हैं इसको जो है बेहतर बनाया जा सके। लोगों का जो एक स्टैंडर्ड लिविंग है, एक उनका रहन सहन जो है उसको जो है बेहतर बनाया जा सके ताकि वो अपनी लाइफ को एंजॉय कर सकें। ऑन दी अदर साइड आप देखिए तो मिलिट्री और या डिफेंस जिसे हम कहते हैं, ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ज़ाहिरी बात है आपका जो मुल्क है आपने इसको जो है डिफेंस पर्पस के हवाले से भी देखना है। तो कोशिश ही की जाती है कि इस सेक्टर को भी सपोर्ट किया जा सके ताकि जो है आपका ये जो डिफेंस है वो मजबूत हो और कोई एक्सटर्नल एग्रेशन जो है आपके मुल्क की तरफ ना हो सके। देन वाटर का जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ज़ाहिरी बात है आपके पास फूड, शेल्टर, होम, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो कि हर इंसान जो है चाहता है कि उसको जो है उस तक रसाई हो। अब आप देख लीजिए बहुत से ऐसे एरियाज़ हैं जहाँ पे पानी हमारे पास दस्तयाब नहीं है, साफ़ पीने का पानी जो है वो हमारे पास दस्तयाब नहीं होता, अवेलेबिलिटी उसकी बहुत कम है। तो क्योंकि वाटर भी जो है ज़ाहिरी बात है कि ये तमाम सिटीजन्स जो हैं उनका ये राइट है कि वो इन प्रिविलेजेस को एंजॉय करें और ये गवर्नमेंट की ज़िम्मेदारी होती है कि वो इस तरह के जो है वो फिल्ट्रेशन प्लांट्स लगाए जाएं, डैम्स बनाए जाएं, ताकि ना सिर्फ पानी जो है उसकी कमी को पूरा किया जा सके बल्कि उससे जो है डिफरेंट और जो मुख्तलिफ काम हैं उसको भी जो है उसको काम में लाया जाए। जिस तरह आप डिफरेंट जो हैं वो इलेक्ट्रिक हाउसेस बनाते हैं, हम ग्रिड स्टेशंस बना रहे होते हैं। अब द थिंग इज़ दैट कि जिस एरिया में पानी जो है आप देखते हो कि कहीं पे कोई वाटर रिजर्वायर आप बना सकते हो, डैम्स बन जाते हैं, तो उनसे जो है उस इलाके को जो है काफ़ी हद तक पानी का प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाता है। इसके अलावा बिजली का मसला आपका सॉल्व हो जाता है। तो ये एक तरह से आपकी जो है ये बहुत अच्छी चीज़ है कि एक गवर्नमेंट जो है इनके ऊपर काम करे और करना चाहिए, क्योंकि इट्स रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द गवर्नमेंट कि वो इन तमाम चीज़ों को लोगों तक पहुंचाए। इसके अलावा सिक्योरिटी ये भी जो है बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपके जो सिटीजन्स हैं उनकी सिक्योरिटी को आप जो है इंश्योर करें।
ہم دیکھتے ہیں کہ اسٹریٹ کرائم ہو رہا ہوتا ہے, کچھ اور کرائمز ہو رہے ہوتے ہیں, تو سیکیورٹی جو ہے وہ چیلنج ہو رہی ہوتی ہے. سو کوشش یہ کرنی چاہیے کہ سیکیورٹی کا معیار بھی جو ہے وہ اتنا اچھا بنایا جا سکے, اتنا ویل بیلنسڈ اور ویل ایکوپڈ ہو, تاکہ تمام لوگ جو ہیں وہ اپنی لائف کو جو ہے وہ انجوائے کریں. اور کیونکہ یہ ان کا رائٹ ہے کہ آپ ان کو بہتر سے بہتر سیکیورٹی دیں, چاہے وہ جنرل سیکیورٹی ہے یا فوڈ سیکیورٹی ہے, اکنامک سیکیورٹی ہے. سیکیورٹی مینز ہر لحاظ سے آپ کو جو ہے اپنی جو عوام ہے اس کا خیال رکھنا ہے. ٹیررزم, ہم سب کو پتہ ہے کہ ٹیررزم جو ہے 9/11 کا واقعہ ہمارے مائنڈ میں آ جاتا ہے, لیکن یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ ٹیررزم ایک نیا فنومینا نہیں ہے. یہ اس کی روٹس اگر آپ دیکھا جائے اس کی روٹس کو, تو یہ ہمیں رومن ایرا, گریک ایرا, یہ اس وقت سے ان کی روٹس جو ہیں ہمیں نظر آنا شروع ہو جائیں گی. اور یہ تاریخ نے ثابت کیا ہے کہ ٹیررزم نے بھی ود دا پیسج آف ٹائم اپنے آپ کو چینج کیا ہے. اب ظاہری بات ہے کہ پاکستان نے جو ایک عرصہ گزارا, یہ بہت بڑا عرصہ تھا, تقریباً 16-17 سال کی جو وار آن ٹیرر ہم نے 2001 سے گزاری, اور جس میں جو ہے لاٹ آف انوسینٹ پیپل ہو سیڈلی لیفٹ اس. اور اب یہ دیکھ لیجئے کہ یہ ایک بہت بڑی جو ہے ہمارے لیے بہت بڑا ایک چیلنج تھا, جس کو ہم نے جو ہے وہ ایکسیپٹ کیا, اور فائنلی وی سکسیڈ, اینڈ فائنلی ہم نے اس کو جو ہے وہ کافی حد تک جو ہے اس کو ریڈیوس کیا. لیکن دا تھنگ از دیٹ کہ ٹیررزم ہو یا کوئی اور جو ہے سیکیورٹی کنسرنز ہوں, تو یہ حکومت کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ ان تمام چیزوں کو جو ہے سارٹ آؤٹ کریں, ان کا جو ہے ایک سلوشن لایا جائے, تاکہ جو لوگ ہیں ان کے رائٹس میں کہیں کسی قسم کا کوئی گیپ نہ آ سکے. تو یہ بیسکلی ہیومن رائٹس کا جو ہے کچھ آپ کے ساتھ فیچرز جو ہیں وہ شیئر کرنے کا مقصد یہی تھا, تاکہ آپ ان رائٹس کو جو ہے وہ پہچان سکیں اور ان کو جان سکیں. دیکھیے فردر آپ آ جائیے تو کچھ سول رائٹس کی بات کر لیتے ہیں فردر, کہ فنڈامنٹل رائٹس آف ویمن جو کہ ایک کنٹری کے میں ہوتے ہیں یا ایک آرگنائزیشن میں ہوتے ہیں, جو کامن رائٹس ہیں جو ہر سٹیزنز, اور چاہے وہ آپ ایک کنٹری کا حصہ ہیں, چاہے آپ ایک کمیونٹی کا حصہ ہیں, یا آپ کسی آرگنائزیشن کا حصہ ہیں, تو رائٹس آپ کو ہر جگہ اویلیبلٹی نظر آتی ہے. اس میں پروٹیکشن ہے, ایجوکیشن بہت امپورٹنٹ ہے, سیلف ڈٹرمنیشن بالکل خود مختاری بہت امپورٹنٹ ہے. جس طرح آپ جو ہے اپنا گھر چلانے کے لیے سیلف ڈٹرمنٹ ہے, مینس کہ آپ خود مختار ہیں, آپ خود جو ہے اپنا گھر چلائیں گے, نہ کہ کوئی دوسرا آ کے چلائے گا. اسی طریقے سے آپ کے پاس جو ہے آپ جو ہے وہ کہیں ووٹ کرنے جاتے ہیں تو آپ جو ہے وہ کوئی پریشر نہیں ہوتا, آپ اوپنلی آپ آزادانہ طور پہ جاتے ہو اور اپنی مرضی کے جو پرسن ہے اس کو ووٹ کرتے ہو. اس کے علاوہ وومن رائٹس ہیں, اگر دیکھا جائے وومن رائٹ, چائلڈ رائٹ, جو چائلڈ لیبر ہے یہ بہت امپورٹنٹ اور کریٹیکل ایشوز ہیں جو کہ پاکستان نے اس کا جو ہے بڑا سامنا کیا ہے. اور ہم نے کچھ یہ ریسنٹ ایئرز میں ہم نے دیکھا کہ بہت سے جو وہ جو کچھ ٹاسک ہیں جو کہ یا ایسے جو ہے وہ پلانز بنائے گئے, ایسی اسٹریٹجیز بنائی گئی ہیں جو کہ چائلڈ لیبر کو بھی جو ہے وہ جو ہے اس کو ختم کرنے کے لیے, اور جو ویمن رائٹس ہیں اس کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے جو ہے وہ ہماری پارلیمنٹ میں پیش کیے گئے ہیں, اور پارلیمنٹ نے اس کو پاس آن بھی کیا ہے, چاہے وہ بلز ہوں, کوئی ایکٹ ہو, بل ہو, یا کچھ امینڈمنٹس ہوں. تو ہم نے دیکھا کہ یہ لاسٹ فیو ایئرز میں ہمیں بہت سارا جو ہے ہمیں گورنمنٹ کی طرف سے اس شعبے میں, اس فیلڈ میں دیکھنے کو ملا کہ انہوں نے بڑی خوبصورت طریقے سے ان چیزوں کو ہینڈل کیا. اس کے علاوہ ہیلتھ, بالکل آپ کا جو ہیلتھ سیکٹر ہے یہ بھی ایک سول رائٹس کا حصہ ہے کہ آپ اچھی سے اچھی سہولیات جو ہیں وہ لوگوں کو پرووائڈ کریں, اور زیادہ سے زیادہ لوگوں کے لیے جو ہے وہ راستے بنائے جائیں تاکہ وہ اچھے طریقے سے جو ہے وہ اپنی لائف کو انجوائے کر سکیں. یہ تمام چیزیں جب یہاں پر مینشن ہیں, لیکن اب دا تھنگ از دیٹ کہ گورنمنٹ کا کیا رسپانس ہونا چاہیے. دیکھیے تمام جو رائٹس ہیں اس کی ڈسٹریبیوشن کی جو ذمہ داری آتی ہے, رسپانسبلٹی ہے, وہ گورنمنٹ کے پاس ہے. دس از پوائنٹ نمبر 1, امپورٹنٹ پوائنٹ ہے کہ گورنمنٹ جب اپنی ڈرائیونگ سیٹ پر ہوتی ہے تو یہ گورنمنٹ کی رسپانسبلٹی ہے کہ گورنمنٹ رائٹس کو جو ہے وہ پاسبل بنائے, پاسبل ٹو ایچ اینڈ ایوری پرسن آف دا انٹائر کمیونٹی. وہ جو کمیونٹی ہے یا سوسائٹی ہے
ان تک ان تمام رائٹس کی جو ایک جسے آپ کہتے ہیں کہ رسائی ہے وہ ممکن بنائی جا سکے. جو اپروچ ہے ایکسیس ہے وہ زیادہ سے زیادہ اس کے لیے راستے بنائے جائے, پیٹرنز بنائے جائیں, تاکہ جو ہے ان رائٹس میں کسی قسم کا کوئی گیپ نہ آئے. بیکاز یہ ان کی جو کمیونٹیز ہوتی ہیں یا جو ایک ہم کہتے ہیں انسانیت جو ہے, یہ ہیومینٹی کا بیسک رائٹ ہے جو آپ نے مینس کے جو گورنمنٹس ہوتی ہیں یہ ان کی رسپانسبلٹی کہ یہ رائٹس ان تک جو ہے وہ ٹرانسفر کیے جائیں.